अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप सबका इस चैनल में खुशामदीद करता हूँ। क्रिसमस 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 दिन क्यों मनाया जाता है और ये क्रिसमस का तारीख क्या बताती है हमें क्रिसमस के बारे में, और क्या हमें लोगों को मेरी क्रिसमस कहना चाहिए जैसे आजकल हम मुसलमान लोगों को जब ईसाइयों का ये क्रिसमस दिन आता है तो हम मेरी क्रिसमस उन्हें कहते हैं, हम उन्हें विश कहते हैं, हम खुशी का उनके साथ इजहार करते हैं। क्या हमें इस खुशी का इजहार करना चाहिए? क्या हमें लोगों को क्रिसमस कहना चाहिए? क्या हमें इस ईसाइयों के अमल से मुतफिक होना चाहिए? और क्या ये क्रिसमस दिन जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हकीकी पैरवी करने वाले डिसिपल्स थे, क्या वो मनाते थे? क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कभी अपने ज़िंदगी में जो क्रिसमस दिन है वो मनाया था या नहीं? तो आए इस वीडियो में इस क्रिसमस का जो हिस्ट्री है, तारीख है, उसे समझने की और जानने की कोशिश करते हैं। क्रिसमस का सिंपल मतलब ये है, लिटिल मीनिंग उसका ये है कि ये शॉर्ट फॉर्म है क्राइस्ट मैस। ये क्राइस्ट मैस उस चीज़ के इसलिए इस्तेमाल किया जाता है कि ईसाई ये कहते हैं कि क्रिश्चियंस ये कहते हैं कि नाउज़ जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क्रॉस पर उसको मारा गया था तो उसके बाद उसको द होली सेपल्कर में एक बॉक्स में रखा गया था। लेकिन हमारा बिलीफ नहीं है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जो है ना यहूदियों ने, ज्यूज़ ने नहीं मारा था, बल्कि अल्लाह ताला ने उसे अपने तरफ बुला लिया था। क्योंकि अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरत निसा चैप्टर 4 वर्स 158 में कहता है बर्रफ़अल्लाहु इलैहि, that he raised him up towards him, उसने, अल्लाह ताला ने उसे अपने ऊपर बुला लिया, उसने अपने तरफ बुला लिया। तो हमारा बिलीफ यही है, हमारा यकीन यही है कि यहूदियों ने, ज्यूज़ ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जो है ना मारा नहीं था। लेकिन ईसाई ये कहते हैं कि जब उसको मारा तो उसको बॉक्स में रखा था, उसको होली सेपल्कर में रखा। फिर उसके बाद उन्होंने, डिसिपल्स ने देखा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम रेज़ोरेक्ट होते हैं, वो फिर से जिंदा होते हैं। तो इस इंसिडेंट को, ये जो बॉक्स है, इसको क्राइस्ट मैस कहा जाता है। इस इंसिडेंट, इस वाक़े को क्राइस्ट मैस कहा जाता है। क्राइस्ट मैस का मतलब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दोबारा जिंदा होना, दोबारा जन्म होना और वो ऊपर चला जाना, इसको क्या कहते हैं? इसको क्राइस्ट मैस कहते हैं। अभी हर साल ये क्रिसमस 25 दिसंबर को विंटर में, सर्दी में मनाया जाता है। लेकिन आपको पता है कि हकीकत में ये क्रिसमस डे ना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मनाया था, ना उसके डिसिपल, उसके हकीकी पैरवी करने वाले, सच्चे पैरवी करने वाले लोगों ने मनाया था। ये क्रिसमस का हिस्ट्री कुछ इस तरीके से है कि पहले पेगन्स थे। पेगन्स उन लोगों को कहा जाता है को जो कि कोई मजहब को, कोई रिलीजन की पैरवी नहीं करते, वो किसी भी रिलीजन को अपना नहीं लेते, वो मुशरिक होते हैं। तो वो पॉलीथियस्ट थे, वो वेस्टर्न यूरोप, ईस्टर्न यूरोप में रहते थे। उनको द नॉर्ड्स स्कैंडिनेवियन कहा जाता था। ये द नॉर्ड्स, ये यूरोप के मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ कंट्रीज, मुल्कों में रहते थे। उनमें कनाडा भी था, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, मुख्तलिफ मीन्स जो ईस्टर्न और वेस्टर्न यूरोप है, वहाँ पर उन इलाकों में रहते थे। ये क्या करते थे कि ये यूल त्यौहार मनाते थे। ये यूल त्यौहार एक ऐसा त्यौहार होता था जो कि 21 दिसंबर से लेकर 1 जनवरी तक इसको मनाया जाता था। मीन्स 10 दिनों तक, 11 दिनों तक इसको मनाया जाता था। क्योंकि ये जो सूरज है उसको भी खुदा मानते थे, जो चांद है उसको भी खुदा की बीवी मानते थे, और जो तारे हैं उनको क्या मानते थे? उसके बच्चे मानते थे, सन्स मानते थे। तो वो क्या करते थे कि लकड़ियां इकट्ठे करते थे और उनको 12 दिन तक चलाते थे, उनको 12 दिन तक जलाते थे। वो उस तक इस त्यौहार को नहीं छोड़ते थे, इस त्यौहार से पीछे नहीं हटते थे जब तक लकड़ियां खत्म हो जाती थी। तो ये वो मनाते थे पेगन्स। और दूसरा चीज ये है कि जो जर्मन्स थे, जो जर्मैनिक बात करने वाले लोग थे, द नॉर्ड्स थे, वो क्या करते थे कि वो ओडिन गॉड की इबादत करते थे, उसकी वर्शिप करते थे। और ये सोल्स्टिस डे को उसकी इबादत करते थे। ये सोल्स्टिस, ये सर्दी का वो दिन होता है और गर्मी का वो दिन होता है जब गर्मी में जो दिन है ना, वो सबसे बहुत ज्यादा बड़ा दिन होता है, वो साल में सबसे बड़ा दिन होता है। और वो 22 जून होता है जो कि साल का, गर्मी का सबसे बड़ा दिन है। और सर्दी में ये सोल्स्टिस डे 21 दिसंबर को आता है और ये सबसे छोटा दिन होता है, साल का ये सबसे छोटा दिन होता है। तो इस वक्त ये सर्दी में वो लोग क्या करते थे कि वो अपने ओडिन गॉड, मीन्स ये वो खुदा होता था जो उनकी जंग में मदद करता था,
وہ کیا کرتے تھے کہ وہ اس خدا کے پاس، یہ اوڈن گاڈ کیا ہوتا تھا کہ یہ بھی ایک سن گاڈ ہوتا تھا اور یہ واریر گاڈ ہوتا تھا. یہ واریر گاڈ مینس وہ جنگ میں وہ خدا ان کی مدد کرتا تھا. وہ سوچتے تھے کہ اگر ہم اس خدا کے لیے قربانیاں کریں گے، اگر ہم اس خدا سے دعا مانگیں گے، اگر ہم اس خدا سے مدد مانگیں گے، اگر ہم اس خدا کی پیروی کریں گے، اس کے سامنے جھکیں گے تو یہ ہمارا مدد کرے گا. تو اس کی وجہ سے وہ کیا کرتے تھے کہ وہ اس خدا کی عبادت کرتے تھے. اس دن 25 دسمبر اور 21 دسمبر اس دن میں وہ اس کی عبادت کرتے تھے. یہ جو پیگنز مشرکس تھے ان کے مختلف خدا ہوتے تھے. مثال کے طور پر ان کے بیماریوں کے لیے علاج کے لیے مختلف خدا ہوتے تھے، ان کو اندھیرے سے نکالنے کے لیے مختلف خدا ہوتے تھے، ان کے جو دعا ہے اس کو قبول کرنے کے لیے مختلف خدا ہوتے تھے، ان کے قربانیوں کو قبول کرنے کے لیے مختلف خدا ہوتے تھے، ان کو کچھ زندگی میں حاصل کرنے کے لیے مختلف خدا ہوتے تھے، ان کو بچے دینے کے لیے مختلف خدا ہوتے تھے. ان کے مینس مختلف، ہر چیز کے لیے مختلف خدا ہوتے تھے. جیسے آج کل فار ایگزامپل اگر آپ کو کسی جسم کا بیماری ہے، فار ایگزامپل آپ کو دل کا بیماری ہے تو آپ کارڈیولوجسٹ کے پاس جاتے ہیں. اگر آپ کو کان کا بیماری ہے تو آپ اوٹولرنجولوجسٹ کے پاس جاتے ہیں. اگر آپ کو اسکن کی بیماری ہے تو آپ ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس جاتے ہیں. جیسے مختلف جو ہمارے پارٹس آف باڈی ہیں، جسم کے حصے ہیں، ان کے بیماری کے علاج کے لیے ہم مختلف ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں. تو ایسے ہی جو مشرک ہیں آج تک وہ مختلف خداؤں کے پاس جاتے ہیں اور ان کے کیا کرتے ہیں کہ ان سے دعا مانگتے ہیں. جیسے آج کل ہم کیا کرتے ہیں کہ پیروں اور ان کے سینٹس کے پاس جاتے ہیں اور ان سے دعا مانگتے ہیں، مدد مانگتے ہیں وغیرہ. تو ایسے ہی وہ کیا کرتے تھے کہ وہ ایسے ہی کرتے تھے لیکن اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتے تھے. دوسری طرف رومنس تھے، وہ کیا کرتے تھے کہ وہ متھرا گاڈ تھا، متھرا یہ سن گاڈ تھا، اس کی عبادت کرتے تھے. وہ سولسٹس ڈے، اس دن ونٹر میں جو سردی تھا اس دن وہ کیا کرتے تھے کہ وہ اس کی عبادت کرتے تھے. اس کی کیوں عبادت کرتے تھے؟ اس کو ویلکم کرنے کے لیے. کیونکہ اس دن کے بعد جو دن ہوتے ہیں نا، گرمیوں کا دن وہ شروع ہوتا ہے، وہ کچھ سٹارٹ ہوتا ہے اور دن بڑے ہونا شروع ہوتے ہیں. تو اس کے لیے وہ یہ کہتے تھے کہ اندھیرا جانے والا ہے اور اجالا آنے والا ہے. ابھی جو اندھیرا ہے وہ اس کا وقت ہے، اس کا جو لاسٹنگ ہے وہ زیادہ نہیں ہوگا، وہ کم ہوتا جائے گا. لیکن روشنی ہے، وہ اجالا ہے، جو سورج ہے وہ کیا ہوگا، اس کا عرصہ ہے وہ زیادہ ہونا لگے گا، وہ اس کا جو ٹائم ہے وہ بڑھنے لگے گا. تو اس کی وجہ سے اس کو ویلکم کرنے کے لیے اس کی عبادت کی جاتی تھی اور یہ تہوار، یہ فیسٹیول منایا جاتا تھا. خوشیاں مناتے تھے اور بہت سارے گلیز چیزیں کرتے تھے، زنا کرتے تھے اور بہت ساری گلیز چیزیں رومنس کرتے تھے. اور وہ اس کی قربانیاں کرتے تھے، جو سورج ہے اس سے دعا مانگتے تھے، اس سے مدد مانگتے تھے، اس سے جو بھی چیز مانگتے تھے وہ اس سے مانگتے تھے. مینس اس کے لیے یہ فیسٹیول منایا جاتا تھا. اور جو رومنس تھے وہ دوسرا یہ چیز کرتے تھے کہ وہ سیٹرنیل تہوار مناتے تھے، یہ فیسٹیول مناتے تھے. یہ سیٹرنیل تہوار کچھ اس طریقے سے ہوتا تھا کہ وہ لوگ، یہ جو ایگریکلچر گاڈ تھا، یہ جو فصل، وہ کہتے تھے کہ فصلوں کا بھی ایک گاڈ ہے. یہ جو کراپس ہیں، یہ جو زمین کے کھیت باڑی ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، ان کے بھی ایک خدا ہے. تو اس کی وہ عبادت کرتے تھے اور اس سے وہ دعا مانگتے تھے اور اس سے وہ کہتے تھے کہ اسے جس طریقے سے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں اس طریقے سے وہ اس سے دعا مانگتے تھے. اس سے ساری چیزیں مانگتے تھے کہ ہماری فصل ہے اس میں برکت، اس میں جو ہے نا اضافہ کرو، اس میں ہمارے فصل کو اچھا بناؤ، ہمارے فصل کو جو تباہی سے میں بچاؤ. تو وہ اس طریقے سے وہ اس کی عبادت کرتے تھے، اس سے چیزیں مانگتے تھے. تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا یہ بھی سولس ڈے، یہ بھی 25 دسمبر کو منایا جاتا تھا. اگر ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیں، اگر ہم بائبل کو کھول کے دیکھیں، اگر ہم اولڈ ٹیسٹامنٹ کو دیکھیں، نیو ٹیسٹامنٹ کو دیکھیں، تو وہاں پر ہمیں کچھ بھی نہیں ملے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو پیدائش کا دن ہے، برتھ ڈے ہے، اس کو اس کے ڈیسیپل پیروی کرنے والے نے منایا یا نہیں منایا. وہاں پر ہمیں کچھ بھی نہیں ملتا اور اس کے ٹریڈیشن، اس کے رواج سے بھی ہمیں کچھ بھی نہیں ملتا. یہ تہوار کچھ اس طریقے سے منایا جاتا ہے کہ یہ جو کرسمس ڈے ہے اس کے بارے میں ہمیں کنگ جیمز ورژن میں، ابھی بائبل کے مختلف ورژنز ہوتے ہیں. یہ بائبل ہے، ایک بائبل کا مختلف 62 سے زیادہ اس کے ورژنز ہوتے ہیں. ان میں سے جیمز ورژن ہے، ان میں سے نیو انٹرنیشنل ورژن ہے، ان میں سے انگلش سٹینڈرڈ ورژن ہے، مختلف ایسے ورژن ہے. اگر آپ ان ورژنز کو کھول کے دیکھو گے، پڑھو گے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان میں ایک چیز ایک ورژن میں شامل ہے تو دوسرے ورژن میں وہ چیز نہیں ہے. ایک ورژن میں یہ چیز کہا جاتا ہے اور دوسرے اس کے اپوزٹ کہا جاتا ہے. تو ایسے یہ جو ابھی بائبل ہے ان میں بہت سارے
इंटरपोलेशन हुआ है, इनमें बहुत सारी चीज़ें वो डाली गई हैं जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने नहीं कही हैं और उसके डिसिपल्स ने भी नहीं कही हैं। तो यहाँ पर अगर आप किंग जेम्स वर्जन बाइबल खोलोगे तो वहाँ पर आपको बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 12 वर्ड्स 4 में आपको मिलेगा कि वहाँ पर एक वर्ड ईस्टर इस्तेमाल हुआ है। ये ईस्टर अल्फाज उस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि जब क्रिश्चियंस ने, हिस्टोरियंस तारीखदान ये बताते हैं कि ये जो क्रिश्चियंस थे इन्होंने 2nd सेंचुरी और 3rd सेंचुरी इस वक्त उन्होंने क्या किया कि उन्होंने ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जो रेजोरेक्ट हुआ था, वो फिर से जिंदा हुआ था, उस डे को, उसके बर्थडे को सेलिब्रेट किया गया था 2nd सेंचुरी में। तो इस उसके बर्थडे को सेलिब्रेट करने को क्या कहा जाता है? उसे ईस्टर कहा जाता है। उसे उसके जो रेजोरेक्ट है, उसका जो वापस जिंदा होना कि ईसाइयों ने, यहूदियों ने उसको मारा था, ज्यूज ने, फिर वो जिंदा हुआ था, उसके जिंदा होने, उसके रेजोरेक्शन को सेलिब्रेट करने के लिए, मनाने के लिए ये त्यौहार ईस्टर फेस्टिवल त्यौहार मनाया जाता है। जो कैथोलिक क्रिश्चियंस हैं, ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस हैं, उन्होंने कभी भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जो पैदाइश डे है नहीं मनाया था, उन्होंने कभी भी सेलिब्रेट नहीं किया था। इवन वो इस चीज़ के खिलाफ होते हैं, वो उस चीज़ के खिलाफ है। ये कुछ इस तरीके से स्टार्ट होता है कि क्रिश्चियन डे ये जो मनाया जाता है, ये कुछ इस तरीके से स्टार्ट होता है कि 18th सेंचुरी में मार्टिन लूथर, जो कि बहुत बड़ा स्कॉलर होता है, जो कि बहुत बड़ा एजुकेटेड पर्सन होता है, पॉलीमैथ होता है, वो क्या करता है कि वो प्रोटेस्टेंट रिलीजन को बनाता है। ये प्रोटेस्टेंट फिरका, ये ईसाइयत फिरका है, ये क्रिश्चियन का फिरका है। इसमें कुछ रिफॉर्मेशंस, कुछ नई चीज़ें इंट्रोड्यूस किए जाते हैं। और इसमें क्या करते हैं कि ये जो प्रोटेस्टेंट हैं वो क्या करते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जो पैदाइश का तारीख है, वो जो है ना, ये जो सैटर्न गॉड है, ये जो सन गॉड है, मून गॉड है, इनकी जो 25 दिसंबर और 21 दिसंबर को इनके त्यौहारें थे, इनके फेस्टिवल्स थे, वो मनाए जाते थे। उनकी डेट्स के साथ इसका जो तारीख है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का पैदाइश का तारीख है, उससे मिलाते हैं, उसे मिक्स करते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं कि अगर हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश के तारीख को उनके तारीख के साथ मिलाएंगे तो लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को की पैरवी करना शुरू करेंगे और ईसाइयत को अपनाना बनाना शुरू करेंगे। तो इसकी वजह से उन प्रोटेस्टेंट ने क्या किया कि उसके हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश की तारीख को, जो उनके पेगन्स के, जो मुशरिकीन के त्यौहार थे, फेस्टिवल्स थे, उनके साथ उनको मिक्स करना शुरू किया। और ये फिर 25 दिसंबर को लोग मनाने लगे इसको। इवन तारीखदान कुछ ये कहते हैं कि इससे पहले जो कॉन्स्टेंटाइन था, जो कि रोमन एम्पायर था, रोमन बादशाह था, उसने 333 सीई में उसने पहली बार 25 दिसंबर को एज हॉलीडे करार दिया और सबको कहा कि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश का दिन है। तो यहाँ से क्या होता है कि हिस्टोरियंस कहते हैं कि यहाँ से जो है ना, क्या शुरू होता है, यहाँ से क्रिसमस डे शुरू होता है। फिर 18th सेंचुरी के बाद जब मार्टिन लूथर ने ये प्रोटेस्टेंट रिलीजन, मजहब, फिरका इंट्रोड्यूस किया था, फिर उसके बाद 1923 में सेंटा क्लॉज का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया जाता है। एक राइटर है जिसका नाम क्लेमेंट क्लार्क मूर है, उसने एक पोएम लिखा था और उस पोएम में, अभी हिस्टोरियंस कहते हैं कि ये कंफर्म नहीं है कि ये वाकई उसने लिखा या नहीं, लेकिन वो राइटर क्लेम करता है 1833 में, वो क्लेम करता है कि ये जो पोएम है 1823 का, जिसको अ विजिट फ्रॉम सेंट नाइकोलस कहा जाता है, वो कहता है कि मैंने ये लिखा है। ये कुछ इस तरीके से स्टोरी बताते हैं कि अभी आजकल आप सेंटा क्लॉज देखते हैं कि जब क्रिसमस का रात होता है तो एक बंदा आता है जो कि एक टांगे की तरह चीज होता है, उस पर चढ़ के आता है और उस पर गिफ्ट्स लाता है बच्चों के लिए, और वो चिमनी के अंदर डालता है, या लोगों के जो पॉट्स हैं, लोगों के जो बिस्तरे हैं उनके नीचे रखता है, या जो दरख्त है उसके नीचे रखता है। मीन्स वो मुख्तलिफ गिफ्ट्स देता है। इस रात को, क्रिसमस के रात को वो आता है और बच्चे उसके लिए वेट करता है। उसके बड़ा बियर्ड होता है, उसको लाल टोपी पहना हुआ होता है, लाल जैकेट पहना हुआ होता है, लाल कपड़े पहने हुए होते हैं, तो वो आता है, वो गिफ्ट्स देता है। ये कहाँ से स्टोरी आता है, ये बताता है इस पोएम में जो राइटर है, ऑथर है, वो बताता है कि ये एक बंदा होता था जिसका नाम नाइकोलस होता था, और ये मायरा शहर का था, ये रोमन शहर था, उसमें रहता था। और वो क्या करता था कि 3 बहन होती थी जो कि बहुत गरीब होती थी। वो बहनें अपने कपड़े सुखाने के लिए सूरज के नीचे रखती थी, तो वो सेंटा क्लॉज जो कि नाइकोलस था, जो सेंट नाइकोलस जिसे कहा जाता था, वो नाइकोलस क्या करता था कि उनके कपड़ों के अंदर वो पैसा रखता था, क्योंकि वो बहुत गरीब थे, उनके कपड़ों के अंदर पैसा रखता था। वो अपने कपड़े सुखा लेते थे और देखते थे, वो पैसा देखते थे तो वो बहुत खुश होते थे। तो वो क्या, उनको क्या कहा जाता था, उसको सेंट कहा जाता था।
کیونکہ وہ لوگوں میں خوشیاں بانٹتا تھا، لوگوں میں چیزیں فراہم کرتا تھا، لوگوں کو چیزیں دیتا تھا اور لوگوں کے طرف اپنا کائنڈنس شو کرتا تھا. تو اس کی وجہ سے اس کا سٹوری یہ میتھیکل، یہ جو ہے نا یہ میتھیکل سٹوری ہے، یہ ریئل سٹوری نہیں ہے، یہ صرف لوگوں کی کنکاکٹڈ سٹوری ہے، یہ ریئل سٹوری نہیں ہے. پھر اس کے بعد 1863 میں تھامس نیسٹ جو ہے نا اس کا کارٹون بناتا ہے. 1963 میں اس کا کارٹون بناتا ہے اس طریقے سے جس طریقے جو پوئم میں یہ چیز بتائی گئی ہے کہ وہ نائکولس کس طریقے سے آتا تھا، اس کی داڑھی کس طریقے سے ہوتا تھا. تو ایسے ہی وہ کیا کرتا ہے کہ کارٹون بناتا ہے اور یہاں پر لوگ اس کارٹون کو ٹی وی میں دیکھنا شروع کرتے ہیں. کرسمس ہے وہ یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے اور لوگ اس کو اپنانا شروع کرتے ہیں اور اس کو منانا شروع کرتے ہیں. یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو کرسمس ہے یہ ایک متھ ہے، یہ ٹریو سٹوری نہیں ہے، یہ خود بنائی ہوئی چیز ہے. پہلی چیز یہ ہے کہ جو ہسٹورینز ہیں، تاریخ دان ہیں، وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو پیدائش کا دن ہے اس کے بارے میں جو ہسٹورینز ہیں وہ متفق نہیں ہے، ان کی جو رائے ہے وہ کنفرم نہیں ہے، ان کے مختلف رائے ہیں. کوئی ہسٹورینز تاریخ دان یہ کہتے ہیں کہ وہ 4th CE میں پیدا ہوئے تھے اور کوئی تاریخ دان کہتے ہیں کہ 5th CE میں، کوئی تاریخ دان کہتے ہیں کہ 1st CE میں. ان کے مختلف رائے ہیں. لیکن اگر ہم علماء کی اسکالرز کی دیکھیں، اسلامک اسکالرز کی دیکھیں تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 1st CE میں پیدا ہوئے تھے، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم 571 سال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد پیدا ہوئے تھے. تو اس کے مطلب وہ 1st CE میں 1st AD میں وہ پیدا ہوئے تھے، 1st CE میں وہ پیدا ہوئے. اور بہت سارے علماء یہ کہتے ہیں کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے وہ 10th محرم میں پیدا ہوئے، اور بہت سارے علماء یہ کہتے ہیں کہ وہ 4th ذوالقعدہ کو پیدا ہوئے. مختلف رائے ہیں اس کے بارے میں. تو پہلی چیز یہ ہے کہ ہمیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو ڈیٹ ہے، جو برتھ ڈے ہے، اس کے بارے میں ہمیں پتہ نہیں ہے، اس کے بارے میں ہمیں کنفرمیشن نہیں ہے، اس کے بارے میں ہم متفق نہیں ہیں. اور جو کرسچینس ہیں، اگر ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی برتھ ڈے کے بارے میں بات کریں تو کرسچینس، بہت سارے کرسچینس وہ یہ بتاتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو برتھ ڈے ہے وہ 25 مارچ ہے. 25 مارچ یہ کہاں سے اڈوپٹ کیا جاتا ہے، یہ کرسچینس کہاں سے لیتے ہیں؟ یہ اسپرنگ ایکوینوکس ڈے ہوتا ہے. یہ ایک دن ہوتا ہے جب دن کا لینتھ ہے اور جو رات کا لینتھ ہے وہ برابر ہو جاتا ہے، ایکول ہو جاتا ہے. ان کا جو لینتھ ہے، ان کا جو لاسٹنگ ہے وہ برابر ہو جاتا ہے. جب دن اور رات برابر وقت کے ہو جاتے ہیں تو اس دن کو کیا کہا جاتا ہے؟ اسے اسپرنگ ایکوینوکس کہا جاتا ہے. اور یہ ہر سال یہ تہوار ہوتا ہے اور یہ پیگنس مشرکین ہر سال 21 مارچ کو مناتے ہیں. تو اس کی وجہ سے کرسچینز نے سوچا کہ اس کو بھی اس کے ساتھ مکس کیا جائے. پہلے کرسچینز اس دن کو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دن ہے نا برتھ ڈے، اس دن کو منایا کرتے تھے. پھر اس کے بعد 25 دسمبر کو آتے ہیں. تو اس طریقے سے عیسائی جو ہے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ڈیٹ کو مختلف تاریخوں میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو سالگرہ ہے، برتھ ڈے، اس کو مناتے ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ اس کی تاریخ کا جو تاریخ ہے، اس کا جو ڈیٹ ہے پیدائش کا، وہ کنفرم نہیں ہے، ہمیں اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جب ہم میری کرسمس کسی کو کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ ہوتے ہیں. ہم اسے کہتے ہیں کہ جو چیز تم کر رہے ہو، جو عمل تم کر رہے ہو، ہم اس کے ساتھ متفق ہیں، ہم اس سے راضی ہیں. اب کرسمس کیوں منایا جاتا ہے؟ اگر آپ اس کرسمس کے گہرائی میں جائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کرسمس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سالگرہ کی وجہ سے، برتھ ڈے کی خوشی کے لیے منایا نہیں جاتا. اس کی برتھ ڈے، اس کی سالگرہ کی خوشی میں منایا نہیں جاتا، لیکن اس میں زنا کیے جاتے ہیں، اس میں ناچا جاتا ہے، اس میں ننگے لوگ ناچتے ہیں، اس میں شراب پیا جاتا ہے، اس میں گانا گایا جاتا ہے، اس میں جسم فروشی ہوتی ہے، اس میں مختلف غلیظ چیزیں کیے جاتے ہیں. اور ہم کہتے ہیں، ہم اسے کیا کرتے ہیں کہ ہم اس عمل سے راضی ہوتے ہیں. اور ہم کہتے ہیں، ہم اس عمل سے ایگری کرتے ہیں کہ آپ جو عمل کر رہے ہو، اس کرسمس کے رات ہم اپنے خوشی کا اظہار کرتے ہیں، ہم آپ کو وش کرتے ہیں کہ آپ یہ چیزیں کرتے رہو. لیکن ہم مسلمانوں کو یہ وش نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ کو پتہ ہو یا نہ پتہ ہو، ہمیں ان چیزوں کو وش نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ کو کسی چیز کا علم نہیں ہے تو وہ آپ نہ کرو، اس کے بارے میں بات بھی نہ کرو، آپ اس کے بارے میں کچھ نہ کہو. اگر ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی، نہ اپنے چچا جان ابو طالب کا اس نے برتھ ڈے سیلیبریٹ کیا تھا، نہ حضرت خدیجہ کا اس نے برتھ ڈے سیلیبریٹ کیا تھا، اور نہ ہی صحابہ تھے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، انہوں نے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا برتھ ڈے سیلیبریٹ نہیں کیا تھا، نہ ہی انہوں نے ایک دوسرے کا برتھ ڈے سیلیبریٹ کیا تھا. تو یہ چیز کیا ہے؟ یہ بدعہ ہے. یہ جو سالگرہ منانا یہ سالگرہ میں آتا ہے. تو ہمیں اس چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے اور ہمیں
बदी चीज़ है, जो बुराई चीज़ है, हमें लोगों को बुराई से रोकना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहता है कि सूरतुल आल इमरान चैप्टर 3 वर्स 104 में वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर व यअमरुना बिल मारूफ व यनहूना अनिल मुनकर, that let there be a group of people among you that forbid people from doing wrong and exhort them to do good deeds, کہ हम में से, कि तुम में से एक ग्रोह होना चाहिए जो कि लोगों को बदी से रोके और अच्छाई का उनको हुक्म दे। तो एटलीस्ट अगर हम किसी लोगों को अच्छाई का हुक्म नहीं देते तो हमें उनको बुराई का भी हुक्म नहीं देना चाहिए। हमें किसी को मेरी क्रिसमस नहीं कहना चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल गलत है। अभी आपको पता चला है कि ये जो मेरी क्रिसमस डे डेट है, तारीख है, ये बिल्कुल गलत तारीख है, और हम उस अमल को उस अमल से मुतफ़िक होते हैं, उस अमल से एग्री होते हैं, उस अमल से राज़ी होते हैं जो कि इस्लाम के ख़िलाफ़ है, जो कि फ़ाहशी चीज़ है, और हमें फ़ाहशी चीज़ों से मुतफ़िक नहीं होना चाहिए, लेकिन हमें उनको रोकना चाहिए। यकीनन अल्लाह ताला हमसे आखिरत में हिसाब लेगा। That's it all for today. Allah Hafiz.